अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हमारे किचन में बनने जा रहा है मैंगो डिलाइट। तो चलें चल के रेसिपी देखते हैं। मैंगो डिलाइट में जो है हम लोग चीज़ें देख लें। ये हमारे पास मैंगो कस्टर्ड, ठीक है। उसके बाद केक रस, इसकी जगह आप लोग दूसरा केक जो होता है ना वो केक भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। फ्रूट केक, जी प्लेन केक, ठीक है। चाहें तो आप लोग घर में बना लें, आपको रेसिपी मैंने बताई हुई है, ठीक है। बेशक वो बना के यूज़ कर लें। चीनी जाएगी, मैंगो जेली जाएगी, दूध जाएगा, व्हिपिंग क्रीम से आपको इसको डेकोरेट करना है, और पिस्ता कहाँ है वो लास्ट में होता है, ठीक है। ड्राई फ्रूट आपकी अपनी चॉइस पे, ठीक है। चाहे तो बादाम डालें या पिस्ता डालें, जो भी डालें, ये अच्छा लगता है इसका कलर, ठीक है। उसके बाद मैंगो की कटिंग वो जिस तरह कर रही हैं वो कटिंग आपने करनी है, ठीक है। तो उसके बाद आप स्टार्ट करते हैं। जेली पहले बनाएंगे। एक पतीली में ले लें, छोटी पतीली है हमारे पास जी, ले लें। उसमें पानी डालें, 2 कप पानी डालें और जेली डाल दें। 2 कप पानी एक पतीली में लेके इसको जब बॉयल आ जाएगा ना तो आपने इसमें जेली डाल देनी, ठीक है। एक और पतीली ले लें, अब इसमें ना मैंगो कस्टर्ड डाल दें, ठीक है। ले लें, निकालें उसमें से। दूध वगैरह वो सब डाल के दें। चलें जी, आ जाए इधर। चूल्हा ऑन करते हैं। लाइटर किधर है? लाइटर है? दूध ले लेते हैं। आधा डब्बा मैंने इसमें ले लिया, ठीक है। आधा उसके लिए रखते हैं, ठीक है। ये दूध 1.5 लीटर वाला है, आधा डब्बा मैंने डाला है, ठीक है। नहीं, 1 लीटर नहीं होगा, 3 पाव होगा, ठीक है। इसको अब थोड़ा सा बॉयल आने तक रखते हैं, तो उसके बाद फिर इसमें चीनी वगैरह डालें। पानी में ये बॉयल आने लग गया हल्का सा, तो हम लोगों ने इसमें अब जेली डाल देनी है, ठीक है। साथ साथ मिक्स करें और साथ सारी डाल। एक साइड पे हमने दूध बॉयल करके रखा हुआ है, ठीक है। और एकदम हमारे बस इसको उतार लें, साइड पे रख दें और इसको ठंडा कर लें। एक बॉल में व्हिपिंग डालें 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 आराम से डालते रहें, बस काफ़ी है। इसको व्हिप कर लें, ठीक है। 1 कप केक वाले दबाएं दबाएं इसको। थोड़ी देर इसको फ्रीजर में रखते हैं ठंडा होने के लिए। जब थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी तो फिर इसको दोबारा से व्हिप कीजिएगा। इतनी चीनी डाल रही हूँ, टेबल स्पून मुझे दे दें। दूध को बॉयल आने लग गया, ठीक है। तो अब
اب اس میں تقریباً 6 چمچ چینی ڈال دیتی ہوں. ٹھیک ہے, ایک دے دیں یار, میں اس کو بھی اس طرح سے ٹھیک ہے. چینی پہلے مکس کر لی ہم نے. اب ہم لوگ اس کا پیسٹ بنا لیں گے. یہ اڑنے لگ جائے گا اس لیے آدھا کپ یا تھوڑا سا چمچ فلر ڈالا ہے میں نے اس میں. ٹھیک ہے, اس کا پیسٹ بنا لیں گے. کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تو پلیز پوچھ لیں. بسکر دے دیں مجھے. بسکر کدھر ہے؟ براؤن ہوگا. میں بتا دیتی ہوں. اچھا, یہ اب ساتھ ساتھ مکس کرنا ہے. تھوڑا سا پانی اس میں اور دیں مجھے. جی جی جی, یہ بھی چاہیے. ساتھ ساتھ مکس کریں گے نا تو لمپس نہیں بنیں گے. ٹھیک ہے, یہ اسٹیپ آپ نے چمچ کے ساتھ نہیں کرنا. ٹھیک ہے, اس کو پکڑیں. پانی زیادہ ہے, اس کو کم کریں. اس میں ہی کم کرنا ہے. اچھا, 3 چمچ جو ہے وہ میں نے پہلے ڈالا ہے. اور اب اس میں 1.5 چمچ اور ڈال رہی ہوں. ٹھیک ہے. اچھا, میں نے کئی مرتبہ دیکھا ہے کہ کسٹرڈ بہت زیادہ نا تھک ہو جاتا ہے, بالکل جڑا جڑا آپس میں. تو پہلے بے شک کم ڈال رہے ہیں, دوبارہ ڈال سکتا ہے. ٹھیک ہے, ایک ہی دفعہ میں آپ زیادہ ڈال دیں گے تو وہ جڑ جائے گا, وہ بالکل اچھا نہیں لگتا. ٹھیک ہے, چلو. 3 چمچ پہلے ڈالا ہے اور 1.5 چمچ بعد میں ڈالا ہے, مطلب 4.5 چمچ. ٹھیک ہے, بس اب اس میں دیکھیں لمپس وغیرہ نہیں بنے, اچھے سے مکس ہو گیا. ایک کا بوائل اس کو آ جائے تو ہم اس کو بند کر دیں. ٹھیک ہے, ٹیشو دیں مجھے. بٹر فریج میں سے نکال کے باہر رکھو. بٹر اس ریسیپی میں نہیں جا رہا, دوسری ریسیپی میں جائے گا, اس لیے میں نے بولا کہ باہر رکھ. پستہ کہاں ہے؟ اچھا, آپ اس کو ٹھیک ہے تو اس کو چاپ کر دیں. ٹھیک ہے, بنا لیں گے کسی کیک کو ٹرائی کر کے. اس کو دوبارہ سے مطلب کیک بنانے کے بعد نا تھوڑا سا مطلب ٹھنڈا کرنے کے بعد دوبارہ سے اوون میں رکھتے ہیں. اس کی بھی ریسیپی کسی نے اگر آپ دوسرا کیک لے رہے ہیں نا تو اس کی بھی ایسی آپ نے چورا بنا مکھن کے ساتھ زیادہ اچھی.
ڈالتے ہیں اپنی مرضی ہے جیسے آپ کو پسند. ہاں کینڈی بھی ڈال سکتے ہیں. کسٹرڈ کو بند کر دیں. بوائل آ گیا اس کو اچھا. اب جو ہے نا کسٹرڈ کی لیئر دیں گے. ٹھیک ہے. اسپون دے دیں. تھوڑی سی سائڈ پہ دیں گے نا لیئر تو سائڈ سے پہ نظر بھی آئے گی. ایک پلیٹ بھی دے دیں. پہلے سے ہی پیس لیجیے گا. دوسرا کیک تو آرام سے ہو جائے گا. مگر کیلے وغیرہ ڈالے خراب نہیں ہوتا. کالا ہو جاتا ہے. کالا ہو جاتا لیکن تھوڑا سا ٹیسٹ میں نا فرق آ جاتا ہے اس سے. فریش چیز تو پھر فریش ہوتی ہے. اسٹرابیری پہ جب ملے تو ٹھیک ہے. لاسٹ ایئر اس کی اب یہ ٹھیک ہوتا جا رہا ہے.
ग्रीन में पाइपिंग बैग में डाल देती हूँ। एक लेयर फिर जेली की आ गई। थोड़े से मैं इसमें डाल रही हूँ, थोड़े से लास्ट में मैं ऊपर डाल रही हूँ।